अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हम सब जानते हैं कि ज़माना कदीम में जब कौमें मुकम्मल तौर पर गुनाहों की दलदल में धंस जाती थीं तो उनमें से कई एक गुनहगार लोगों की शक्लें मसख होने की शहादतें भी मिलती हैं। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में तशरीफ लाने के बाद न जाने दस्ते कुदरत ने किस मसलहत के तहत इस सिलसिले को रोक दिया। लेकिन अब 21वीं सदी में जाकर ये उक्दा वाह होता नजर आता है कि हजरत इंसान ने खुद ही अपनी तबाही के इस कदर ज्यादा असबाब पैदा कर लिए हैं कि अब इसको अपनी तबाही के लिए किसी आसमानी आफत की कोई हाजत नहीं। गोया बकौल शायर, शैतान की दुनिया में नहीं कोई जरूरत, बर्बादी इंसान को इंसान बहुत है। जिसके मुताबिक हजरत इंसान के इस इर्तिकाई सफर, जो कि खास तौर पर उस साइंस से मुतलका है जिसके जेरे असर इंसान न जाने कब से अपनी बर्बादी के सामान तैयार करने में मसरूफ है, और जिसके बदतरीन असरात और इसकी फैलने वाली ताबकारी की वजह से इर्द गिर्द बसने वाली मखलूकात अपने फितरी हुलिये से महरूम होकर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो चुकी हैं। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, ये शायद इंसानी फितरत का हिस्सा है कि वो अपने अपने हल्का असर के मुताबिक अपने ज़ौक़े किश्वर कुशाई को तस्कीन पहुंचाने के लिए मुख्तलिफ तजुर्बात से गुजरता रहा है, जिसके नतीजे में आज का मंजरनामा ये सूरत इख्तियार कर चुका है कि इस अहदे हाजिर के तैयार करदा खतरनाक हथियार खुद जिंदगी के लिए बदतरीन कातिल साबित हो रहे हैं। और जदीद तहकीक के मुताबिक जो हकायक अब सामने आ रहे हैं उनकी वजह से ना सिर्फ आम इंसान बल्कि खुद उनके मुअज्जिद और उनको तैयार करने वाले भी लरज कर रह गए हैं कि अगर एटमी ताबकारी की बदौलत इस इलाके के इर्द गिर्द रहने वाले जानवर तक अपनी शक्लें बदलने पर मजबूर हो सकते हैं तो वो खुद इंसानी हयात के लिए कितने तबाहकुन साबित होंगे। नाज़रीन ग्रामी, जदीद तहकीक ने यह हौलनाक हकीकत अब दुनिया के सामने रख दी है कि वो इलाके जहां एटमी तजुर्बात किए जाते हैं या जहां पर एटमी रिएक्टर कायम है और उनसे जो ताबकारी वहां फैलती है, उस वजह से माहौल पर कुछ ऐसे बद असरात मुरतब होते हैं कि उन इलाकों में रहने वाले जानवरों की अगली नस्ल बजाय इसके कि फितरत के मुताबिक अपनी सूरत लेकर पैदा हो, उनमें तब्दीली आना शुरू हो चुकी है, जिनकी कई एक तस्वीर अब इंटरनेट पर भी वायरल हो चुकी हैं। ये एक ऐसा हौलनाक इंकिशाफ है जिसने खुद साइंसदानों को भी ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि अगर इसके ये असरात इन बदनसीब जानवरों की हियत की तब्दीली की सूरत सामने आ सकते हैं तो इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती कि वो हर जानदार, खा वो इंसान ही क्यों ना हो, कि जिंदगी में ये जहर घोल सकती हैं। नाज़रीन ग्रामी, जरा इस वीडियो को गौर से देखें जो कि एक रेलवे स्टेशन के करीब से ली गई है और जिसके बारे में माहिरीन ये राय दे चुके हैं कि ये एक हकीकी वीडियो है जिसमें एक अजनबी मखलूक जो कि बज़ाहिर एक मैने से मुशाबे नजर आती है को दौड़ते हुए रेलवे ट्रैक पार करते हुए दिखाया गया है। लेकिन इसमें यह इनफरादियत खास तौर पर काबिल तवज्जो है कि इस जानवर का सर और मुंह तकरीबन ना होने के बराबर है, जबकि अगर इसके दौड़ने के अंदाज पर बहस की जाए तो इस पर हिरन होने का गुमान भी किया जा सकता है। लेकिन हमारी दुनिया के हिरन कभी भी इतनी बड़ी जिसामत में नहीं देखे गए, मगर इस अजनबी जानवर को देखकर हैरान होने की चंदा जरूरत नहीं है, क्योंकि किसी भी एटमी रिएक्टर या उस इलाके में जहां एटमी धमाकों के तजुर्बात किए जाएं कि कुछ अरसे बाद ऐसी अनहोनियां अब मामूल का हिस्सा बनती जा रही हैं। और इस जानवर के अलावा दीगर भी कई ऐसे जीरू देखे गए हैं जिनको देखकर ये गुमान होता है कि शायद हाल ही में इनकी नस्ल ने अपनी शक्लो सूरत तब्दील की हो। नाज़रीन ग्रामी, मत जानिए कि ये अपनी नोयत का कोई वाहिद वाकया था, बल्कि ये दो दोस्त भी इसकी गवाही सरेआम देने के लिए तैयार हैं कि इन्होंने एक दफा दौरान सफर एक ऐसे जानवर को सड़क के किनारे देखा जो कि इससे कबल उन्होंने कभी किसी फिल्म या तस्वीर में भी नहीं देखा था। और जब वो इस अजीबो गरीब जानवर के लाशे के करीब पहुंचे तो ये देखकर मजीद हैरान रह गए कि इसके वजूद पर अमेरिकन फूड अथॉरिटी की बाकायदा मोहर भी लगी हुई थी। और आप जानते हैं कि किसी भी मुल्क में जानवरों को ज़िबा करने से कबल मुतलका महकमे से इस बात की तस्दीक कराई जाती है कि आया इस जानवर की सेहत इस काबिल है कि वो इंसानी रिज्क के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, और फिर इसके तिबी मुआयने के बाद ये मोहर उसके जिस्म पर सब्त कर दी जाती है। अभी वो हैरत के समंदर में गलतां ही थे कि उन्हें एक मकामी फर्द ने बताया है कि इस इलाके में जब से एटमी रिएक्टर का प्लांट लगाया गया है
تب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس علاقے کے جانوروں نے اپنا حلیہ تبدیل کرنا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، اس پراسرار مخلوق کی حقیقت اور خاندان کے بارے میں ابھی تک کوئی ماہر حیاتیات حتمی طور پر کچھ بھی نہیں کہہ سکا۔ ناظرین گرامی، تاریخ شاہد ہے کہ جب ایک دفعہ امریکہ میں ایک ایٹمی ری ایکٹر کسی وجہ سے پھٹ گیا تو اس کی وجہ سے ظاہر ہے وہاں انسانی زندگی کے امکانات تو ختم ہو ہی گئے تھے، لیکن بیچارے وہ جانور جو کہ صدیوں سے اپنے آباء و اجداد کے ساتھ اس شہر بے امان کے مکین تھے، نہیں جانتے تھے کہ دست انسان ان کے ساتھ ایک سنگین مذاق کا مرتکب ہو چکا ہے۔ سو انہوں نے اپنی اس لا علمی کی وجہ سے اس علاقے سے ہجرت کرنا تو مناسب نہ سمجھا، لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد ان کی آنے والی نسلیں اپنے آباء سے بالکل علیحدہ شکلیں لے کر پیدا ہونا شروع ہو گئی، جن میں سے ایک بیچارہ یہ سور بھی ہے، جس کو اگر غور سے دیکھا جائے تو اس میں کوئی ابہام نہیں رہتا کہ اس کے جسم کا باقی حصہ تو اگرچہ اس کے اپنے آباء و اجداد سے میل کھاتا ہے، لیکن اس کا سر اور چہرہ بہت حد تک انسانوں سے مشابہ ہے۔ اور اگر آپ توجہ دے سکیں تو یہ ادراک کرنے میں کوئی مشکل حائل نہیں ہوتی کہ اس کے چہرے، منہ، ناک اور کان کے علاوہ اس کا سر بھی یہ گواہی دے رہا ہے کہ وہ اب بھی انسانی برادری میں شامل ہونے کے لیے بے تابی کی حد تک تیزی سے سفر کر رہا ہے۔ پیارے دوستو، اس سے قبل ہم حیرتوں کی ان وادیوں کے مسافر تھے جو کہ خشکی پر زمین کے مختلف گوشوں میں موجود اپنے ہونے کا ثبوت دے رہی ہیں، لیکن اب کی بار ہم آبی دنیا کے نظارے کے لیے آپ کو ایک ایسی ندی نما بستی میں لے کر جا رہے ہیں جہاں پر اپنی شکلیں بدلنے والی ایک نئی مخلوق آپ کی حیرتوں میں مزید اضافہ کرنے کے لیے موجود ہے۔ ناظرین، یہ جھیل جو کہ انسانی دنیا کے تھانے دار امریکہ کے علاقے میں ہی پائی جاتی ہے، ایک ایٹمی ری ایکٹر پلانٹ کے پڑوس میں واقع ہے، جبکہ بعض شہادتوں کے مطابق اس ایٹمی ری ایکٹر سے خارج ہونے والا زہریلا پانی بھی اسی جھیل کا رزق بنتا ہے، جس کے کناروں پر عجیب و غریب شکل و صورت کی حامل ایک مچھلی کا نظارہ بآسانی کیا جا سکتا ہے، جو کہ اپنی موجودہ شکل کی بنا پر کسی بھی طور مچھلی کے خاندان سے مختلف نظر آتی ہے، جس کے دانت نہ صرف معمول سے بہت بڑے ہیں بلکہ ان کی تشبیہ کسی بھی خونخوار جانور سے دی جا سکتی ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ اس کی ویڈیو بنانے والا شخص جب ایک چھڑی کی مدد سے اسے چھیڑنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ انتہائی تیزی کے ساتھ مڑتے ہوئے گہرے پانیوں میں کہیں گم ہو جاتی ہے، لیکن ایسا گمان ہوتا ہے کہ شاید اس جھیل کے پانی میں بھی وہ غیر مطمئن ہے اور اسی وجہ سے وہ چند لمحوں بعد دوبارہ کنارے پر دکھائی دیتی ہے۔ ناظرین گرامی، ایٹمی ری ایکٹر پلانٹ کے پڑوس میں واقع کینیڈا کی اس جھیل کا منظر بھی دیکھتے چلیں، جس میں کیٹ فش کی نسل کی یہ عجیب و غریب مچھلی بھی پائی جاتی ہے، جو کہ جسامت کے لحاظ سے دنیا بھر میں کہیں بھی نہیں ملتی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک عالمی قانون ہے کہ ایسے پلانٹ کو کسی بھی انسانی آبادی کے قریب نہیں لگایا جا سکتا، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ پلانٹ جو کہ کچھ عرصہ قبل ویرانوں میں لگائے گئے تھے اب آبادی کے قریب تر آ چکے ہیں، جس کی وجہ سے بجا طور پر یہ خطرہ موجود ہے کہ ان کے انسانی اثرات آبادیوں تک بھی پہنچ جائیں اور کل ہم ایسے انسان دیکھنے کے لیے زندہ ہوں جو کہ اس شیطانی ایجادات کی بدولت انسان کم اور جانور زیادہ ہوں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔